पंजाब में क्रशिंग सीजन शुरू, पहली शुगर मिल चल पड़ी, किसानों में खुशी की लहर। चीनी की कीमतों में बड़ी कमी भी मुतवक्के। शुगर डीलर असलम भली कहते हैं 30 नवंबर तक तमाम मिलें चल पड़ेंगी। पहली शुगर मिल आज चली है, उसके ऊपर मेरे हिसाब से या मेरी मालूमात के मुताबिक जो गन्ने के यूनिट जिसको हम ट्रालियां बोलते हैं वो तकरीबन 1000 से ज़्यादा यूनिट आए हैं। और अगले आने वाले 5-6 दिनों में पूरी तरह पूरे पंजाब की और KPK की मिलें जो है ना वो सारी की सारी ऑपरेशनल हो जाएंगी। जब पूरी कैपेसिटी के साथ मिलें चलेंगी, क्रशिंग सीजन का आगाज भी हो जाएगा और चीनी भी भरपूर बन जाएगी। इस वक्त रेट चल रहे हैं, उन रेटों में यकीनन कुछ ना कुछ कमी होगी जो कि 5-7 रुपए केजी तक भी हो सकती है। महकमा तालीम के दफातर में 18 साल से कम उम्र बच्चों और बगैर ड्राइविंग लाइसेंस कार या मोटरसाइकिल का दाखिला बंद। बगैर हेलमेट मोटरसाइकिल सवार को भी एंट्री नहीं मिलेगी। सिटी ट्रैफिक पुलिस के इंचार्ज एजुकेशन यूनिट डॉक्टर मुबशिर की CEO एजुकेशन से मुलाकात। महकमा तालीम के दफातर में बैनर्स आवेजा। पोस्टल सर्विसेज के नाम पर भी शहरियों से फ्रॉड। लिंक के जरिए पार्सल डिलीवरी के चार्जेस मांगे जाने लगे। लिंक खोलते ही अकाउंट खाली हो जाता है। सीनियर पोस्ट मास्टर GPO फैसलाबाद अहमद बिलाल शाकिर कहते हैं शहरी मुहतात रहें, पोस्टल सर्विसेज की ऑनलाइन चार्जेस की सहूलत दस्तयाब ही नहीं। एक्सपोर्ट के वेयर हाउसेज के ऑडिट कवानीन तब्दील। महकमा कस्टम्स ने टेक्सटाइल इंडस्ट्री की सुन ली। नए कवानीन के मुताबिक वेयर हाउसेज का ऑडिट 2 साल से पहले नहीं किया जाएगा। फैसलाबाद के 45 शादी हॉल और मां की मालिकान वासा के नादहिंदा निकले। 1 करोड़ 18 लाख वाजिबुल अदा। वासा ने अदायगी के लिए 15 रोज की मोहलत दे दी। उधर टोबा टेक सिंह में 51 सरकारी महकमे फेस्को के नादहिंदा निकले। 8 करोड़ 22 लाख रुपए से ज्यादा के बिल वाजिबुल अदा। TMA टोबा 3 करोड़ 64 लाख के साथ सर फहरिस्त। फेस्को ने नादहिंदा महकमों को नोटिस जारी कर दिए, कनेक्शन मुनक़ता करने का अंदिया। मौसम बदल गया मगर फेस्को जंग की रवायत ना बदली। एलानी और गैर एलानी लोड शेडिंग का दौरानिया तवील होने लगा। धजी रोड, लारी अड्डा, रशीद चौक समेत मुतअद्दिद इलाकों में बिजली बंद रहने लगी। लोड शेडिंग के बाद शहरी अजियत में मुब्तला। फैसलाबाद में अंजुमन ताजरान रेलवे रोड मार्केट का इजलास। सदर सुप्रीम अंजुमन ताजरान असलम भली ने सदारत की। जनरल सेक्रेटरी रेलवे रोड आफ्ताब भट्ट समेत दीगर ओहदेदारान शरीक हुए। रेलवे रोड मार्केट में होने वाले इलेक्शन के हवाले से तबादला ख्याल। मुल्क की जरूरत नजरअंदाज, सूती धागे की बरामदात बढ़ने लगी। माली साल के पहले 4 माह में सालाना बुनियाद पर 43% इजाफा रिकॉर्ड। सनअतकारों का धागा ब्लैक में बेचे जाने का शिकवा। धागे की एक्सपोर्ट का सालाना कोटा फिक्स करने का मुतालबा कर दिया गया। कपास की पैदावार 1 माह में मजीद 5 लाख बेल्स बढ़ गई। नवंबर के वक्त तक मजमूई पैदावार 73 लाख बेल्स रिकॉर्ड। फैसलाबाद डिवीजन की 1.5 लाख बेल्स समेत पंजाब में 34 लाख बेल्स की पैदावार। कपास की बेहतर पैदावार पाकिस्तानी टेक्सटाइल में खुद मुख्तारी के लिए अहम संगीन करार। ऑटो पार्ट्स का कारोबार करने वाले ताजरों का मार्केट में ठहराव आने पर तसल्ली का एहसास। फाइनेंस सेक्रेटरी बिलालगंज ऑटो पार्ट्स मार्केट हाजी बिशारत कहते हैं ऑटो पार्ट्स का कारोबार जल्द बेहतरी की तरफ जाएगा। जंग में बिनाई से महरूम अफराद 9 माह से तनख्वाह से महरूम। खुसूसी अफराद सरकारी महकमों के चक्कर काटने पर मजबूर। महकमों ने शटल कॉक बना दिया। अफसरान पर ताउन न करने का इल्जाम। म्यूनिसिपल कमेटी चिन्यों चौक चौराहों की खूबसूरती के लिए मुतहरक ब्यूटिफिकेशन प्रोजेक्ट के तहत स्पेशल टीमें तैनात कर दी गई। ग्रीन बेल्ट को महफूज बनाने के लिए खुसूसी इक़दाम होंगे। फ्रूट मार्केट समुंदरी के शेड की तामीर में नाकिस मटीरियल इस्तेमाल। डिप्टी डायरेक्टर फैसलाबाद ने महकमा बिल्डिंग से जवाब मांग लिया। शेड की तामीर 2 करोड़ 88 लाख रुपए में होना थी। सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट पंजाब डॉक्टर इरशाद का गोजरा का दौरा। वर्ल्ड बैंक के ताउन से जारी तरक्याती मंसूबों की रफ्तार का जायजा लिया गया। असिस्टेंट कमिश्नर नोमान डोगर, CO इश्तियाक गोंदल भी हमरा थे।
ڈاکٹر ارشاد کو منصوبوں پر بریفنگ دی گئی۔ سیکرٹری لوکل گورنمنٹ بولے ترقیاتی منصوبے تکمیل کے آخری مراحل میں ہیں، شہر کی ترقی میں اہم کردار ادا کریں گے۔ نگراں حکومت کے شعبہ صحت میں انقلابی اقدامات جاری۔ جنگ کے ڈسٹرکٹ اسپتال کے لیے 58 لاکھ روپے کی ادویات بھجوا دی گئیں۔ جان بچانے والے انجیکشن سمیت 8 اقسام کی ادویات شامل۔ جنگ کے سرکاری محکموں کا سہ ماہی بجٹ جاری نہ ہو سکا، محکموں کے یوٹیلیٹی بلز رک گئے۔ ڈپٹی کمشنر آفس سمیت تمام صوبائی محکموں میں روزمرہ کے معاملات چلانے میں مسائل۔ فیصل آباد ویسٹ مینجمنٹ کمپنی میں 6 پوسٹوں پر میرٹ سے ہٹ کر بھرتیوں کا معاملہ، نیب نے تحقیقات شروع کر دی۔ کمپنی سی ای او اور ڈپٹی کمشنر سے تفصیلات مانگی۔ کمیونیکیشن آفیسر اور 5 اے ایم آپریشن کی سیٹوں پر تحقیقات ہوں گی۔ سابق اپوزیشن لیڈر راجہ ریاض نے کہا ہے کہ مسلم لیگ نون میں کلین سویپ کرے گی۔ گوجرا میں سابق وفاقی پارلیمانی سیکرٹری خالد وڑائش کے ہمراہ گفتگو کرتے ہوئے راجہ ریاض نے کہا نواز شریف وزیر اعظم بن کر ملک کی خدمت کریں گے۔ ڈسٹرکٹ بار فیصل آباد میں الیکشن مہم جاری، امیدوار برائے جنرل سیکرٹری حسنین ساجد گیلانی کی حمایت میں خواتین ممبران کی جانب سے تقریب۔ آئندہ الیکشن میں ساجد گیلانی کی بھرپور سپورٹ کا اعلان۔ ساجد حسنین گیلانی نے کہا میرے پاس وکلاء کی فلاح و بہبود کا پورا منشور ہے۔ فیصل آباد میں شادیوں کا سیزن، شہری مہنگی شاپنگ پر مجبور، کہتے ہیں مہنگے کپڑے جوتے خریدیں یا شادی کے انتظامات کریں، موجودہ دور میں شادی کرنا بھی مشکل ہو گیا ہے۔ فیصل آباد آرٹس کونسل میں کلاسیکل اور عصری آرٹ کی نمائش، ڈپٹی ڈائریکٹر آرٹس کونسل عمران رضا اور اسسٹنٹ ڈائریکٹر اسد حیات کی خصوصی شرکت۔ سابق ڈائریکٹر آرٹس کونسل طارق جاوید، عدنان بیگ، سعید ندرت، آرگنائزر فریحہ غفار، اسسٹنٹ پروفیسر زین منظور اور آر ایم نعیم نے بھی شرکت کی۔ آر ایم نعیم بولے وہی قومیں ترقی کرتی ہیں جو مختلف انداز سے سوچتی ہیں۔ چنیوٹ میں انٹرنیشنل چلڈرن ڈے کے موقع پر دارالشفقت یتیم خانے میں تقریب، بی پازیٹو پروڈکشن کی جانب سے بچوں میں کھانا تقسیم، ڈی پی او چنیوٹ عبداللہ احمد کی خصوصی شرکت۔ پرائیویٹ سکولز یونیورسٹیز کے زیر اہتمام آرٹس کونسل فیصل آباد میں کیریئر کاؤنسلنگ سیمینار، پرائیویٹ سکولز یونٹی کی اسٹڈی اینڈ اکیڈمی کی تقریب تقسیم انعامات بھی ہوئی، معروف مذہبی اسکالر پروفیسر ڈاکٹر حافظ عبدالرحمان مکی کی خصوصی شرکت۔ صدر بار رانا شاہد منیر، ریجنل صدر مرکزی مسلم لیگ شیخ محمد فیاض، چیئرمین پرائیویٹ سکولز یونٹی چودھری طاہر، ڈائریکٹر اسٹڈی اینڈ اکیڈمی اسامہ جاوید شریف۔ تقریب میں پوزیشن ہولڈر طلبہ، والدین اور اساتذہ کی بھی شرکت۔ ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی چنیوٹ کا گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول سیٹلائٹ ٹاؤن میں اسکول سپورٹس گالا، آخری روز اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والی ٹیموں میں انعامات تقسیم۔ ایشین اوپن تائیکوانڈو چیمپئن شپ میں گولڈ میڈل حاصل کرنے والے چنیوٹ سے تعلق رکھنے والے کھلاڑی شکیل عباس کے اعزاز میں تقریب۔ شکیل عباس نے کہا پاکستان کے لیے میڈل جیتنے پر خوشی ہوئی، ڈسٹرکٹ ایسوسی ایشن کے عہدیداروں نے انتظامیہ سے سہولیات مانگ لی۔ صدر امین مغل کہتے ہیں کھلاڑیوں کی تربیت اور سرکاری سرپرستی انتہائی ضروری ہے۔ تانیہ والا میں اسپورٹس گالا، خواتین والی بال میچ میں ایسوسیٹ کالج اور ایم سی گرلز ہائی اسکول مد مقابل، خواتین کالج نے ٹرافی اپنے نام کر لی۔ بہترین کھیل پر خواتین کھلاڑیوں کو میڈلز پہنائے گئے۔ چیف آفیسر میونسپل کمیٹی طارق جاوید کمبو، سماجی شخصیت رائے محمد اقبال کرل کی شرکت۔